बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत केस कल समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई है। चीफ जस्टिस उमर अता बिंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच इसकी समाअत करेगा। वजारत दाखिला ने इमरान खान के खिलाफ केस में मजीद शवाहिद जमा करा दिए। वजारत दाखिला की जानिब से मुख्तलिफ रहनुमाओं के ट्वीट्स, अखबारी तराशे भी शामिल किए गए हैं। 25 मई एहतजाज के दौरान मुख्तलिफ वीडियो क्लिप्स भी जमा कराए गए हैं। मजीद तफसीलात जान लेते हैं। यासिर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर, बताइएगा। जी बिल्कुल, इमरान खान तौहीन अदालत केस जो है वो कल बरोज जुम्मा समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। चीफ जस्टिस उमर अता बिंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच जो है वो इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत जो है वो करेगा। दिन 11 बजे ये समाअत जो है वो कोर्ट रूम नंबर 1 में शुरू होगी। और इससे कबल हमने देखा कि जो वजारत दाखिला है उसने इमरान खान के खिलाफ तौहीन अदालत केस में मजीद जो शवाहिद हैं वो भी जमा करवा दिए हैं। वजारत दाखिला की जानिब से मुख्तलिफ रहनुमाओं के ट्वीट, अखबारी तराशे जो हैं वो शवाहिद में शामिल किए गए हैं। 25 मई के एहतजाज के दौरान मुख्तलिफ वीडियो क्लिप्स जो हैं वो भी जमा करवाई गई हैं, जिसमें बाज़ाब्ता तौर पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान हैं और सीनियर लीडरशिप जो है उनको डी चौक में जो है वो पुलिस के साथ उलझते हुए, और जब ये लॉन्ग मार्च जो है ये पहुंचना था, रेड जोन में पहुंचा, तो वहां पर जिस तरह से आग लगाई गई सरकारी इमलाक को और सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाया गया, वो तमाम तर चीजें जो है वो शवाहिद में शामिल की गई हैं। अब कल जो बरोज जुम्मा दिन 11 बजे इमरान खान तौहीन अदालत केस जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर किया गया है और चीफ जस्टिस उमर अता बिंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी जो लार्जर बेंच है वो तौहीन अदालत केस की समाअत करेगा। जी, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए यासिर। पीटीआई काफिले पर फायरिंग का मुलजिम गुजरावाला की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में पेश। अदालत ने मुलजिम नवीद का 12 रोज़ा जिस्मानी रिमांड दे दिया। पुलिस ने मुलजिम नवीद से तफ्तीश के लिए 30 रोज़ा जिस्मानी रिमांड की दरख्वास्त की थी। मजीद तफसीलात जान लेंगे। जावेद अकरम हमारे साथ मौजूद हैं। जावेद, बताइएगा, 12 रोज़ा रिमांड दे दिया गया है? जी बिल्कुल ऐसा ही है जी। आज पुलिस ने ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के जो मेंबर्स हैं उन्होंने मुलजिम को एटीसी गुजरांवाला में एंटी टेररिज्म कोर्ट जो है वहां पेश किया और जो एक्सीलेंसी जज साहब हैं उन्होंने 30 रोजा डिमांड की गई थी, रिमांड की, जिस्मानी रिमांड की, लेकिन उन्होंने 12 रोजा उसको पुलिस को रिमांड दे दिया है। अब इसमें मजे की बात यह है जी कि मुलजिम ने कोर्ट में कहा है कि ये 3 नवंबर का वकूआ है, यानी कि मुझे 10-12 दिन जो है वो पुलिस ने अपनी कस्टडी में रखा है और मुझे आज पेश किया गया है। और पुलिस ने गिरफ्तारी भी मुलजिम की आज के दिन ही डाली है। तो जज साहब इस बात को सुन के वो खफा हुए, तो उन्होंने अपने ऑर्डर में, जो उन्होंने ऑर्डर दिया है, उस ऑर्डर में उन्होंने लिख दिया है कि कौन कौन जिम्मेदारान हैं, उन पर रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की जाए और प्रोब किया जाए। और मुझे आइंदा जो है जो को पेशी की तारीख होगी उस पर मुझे बताया जाए कि इस मुलजिम को क्यों इस तरह गैर कानूनी बगैर गिरफ्तारी के अपनी हिरासत में इस मामले का भी अदालत ने नोटिस लिया। जावेद अकरम अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीटीआई के मुमकिना धरने के खिलाफ दरख्वास्त को तहरीक इंसाफ की तरफ से धरने की इजाजतनामे की दरख्वास्त के साथ यकजा कर दिया। दोनों दरख्वास्तों की समाअत एक साथ होगी। पीटीआई की मुमकिना धरने के खिलाफ ताजरों की दरख्वास्त पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक ने समाअत की। दरख्वास्त गुजार के वकील ने इस्तदा की कि हाईवेज और मोटरवेज पर ट्रैफिक की रवानी को यकीनी बनाने के अहकाम जारी किए जाएं, जिस पर अदालत ने रिमार्क्स दिए कि हाईवेज और मोटरवेज को बंद कर देंगे तो कारोबार मुतासर होगा। ये किसी का हक नहीं है कि वो कह दे कि मोटरवे पर धरना देगा। जस्टिस शौकत अजीज सिद्दीकी ने धरना केस में फैसला दिया था कि तमाम जलसे परेड ग्राउंड में होंगे। जो जलसा करना चाह रहे हैं उनका हक है, मगर आम शहरियों के हकूक भी मुतासिर नहीं होने चाहिए। इस दरख्वास्त को पीटीआई दरख्वास्त के साथ यकजा कर देते हैं। वज़ीर-ए-आला पंजाब परवेज़ इलाही ने कहा है कि हम शहबाज शरीफ की तरह ढोल नहीं पीटते। शहबाज शरीफ को प्रोटोकॉल का शौक था, सैलाब ज़दा इलाकों में खूब प्रोटोकॉल लिया। शहबाज शरीफ ने 1 रुपया भी नहीं दिया। शहबाज शरीफ की तरह ढोल ज़्यादा हमने नहीं पीटा। और आप हैरान होंगे, मैं जब वर्ल्ड बैंक वाले पूछते हैं मुझे फेडरल गवर्नमेंट ने क्या दी, मैं उनको कहता हूँ ऐसे करके ना 0। शहबाज शरीफ सिर्फ गया जाके फ़ोटो खिंचाई है। प्रोटोकॉल का मैंने कहा था उसको शौक है, सब दे प्रोटोकॉल। चीफ सेक्रेटरी साहब भी चले गए,
اب تو خیر ویسے ہی وہ چلے گئے ہیں. اس کا کیا فائدہ ہے یہ خالی ہم فوٹو بنوانے کا جب کام ہی نہیں کرنا, صوبے کو اچھا آفیسر بھی نہیں دینا اور صوبے کی ہیلپ بھی نہیں کرنی. پروگرام دنیا کا عمران خان کے ساتھ کی خبر پر سندھ حکومت نے ایکشن لے لیا. حیدرآباد سکھر موٹر وے منصوبے میں 2.25 ارب روپے کے مبینہ گھپلے میں ملوث ڈی سی مٹیاری عدنان رشید کو گرفتار کر لیا گیا. اینٹی کرپشن پولیس نے ملزم کا 3 روزہ جسمانی ریمانڈ حاصل کر لیا. دنیا نیوز کے معتبر پروگرام دنیا کا عمران خان کے ساتھ میں انکشاف کیا گیا تھا کہ ڈپٹی کمشنر مٹیاری عدنان رشید اور اسسٹنٹ کمشنر نیو سعید آباد منصور عباسی نے حیدرآباد سکھر موٹر وے منصوبے کے فنڈ سے 2.25 ارب چیکوں کے ذریعے نکلوا لیے. چیف سیکرٹری سندھ کی طرف سے کرائی گئی انکوائری میں مالی بے ضابطگیوں کی تصدیق ہو گئی. اینٹی کرپشن پولیس نے ڈی سی ہاؤس مٹیاری پر چھاپہ مار کر ملزم عدنان رشید کو گرفتار کر کے حیدرآباد کی عدالت سے 3 روز کا جسمانی ریمانڈ حاصل کر لیا. اسٹاک مارکیٹ میں 164 پوائنٹس کی کمی ریکارڈ کی گئی. دوسری جانب روپے کے مقابلے ڈالر کی قیمت میں اضافہ ہوا. کاروباری ہفتے کے چوتھے روز پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں حصص فروخت کرنے والوں کا پلڑا بھاری رہا. یہی وجہ ہے کہ اختتام پر مارکیٹ 164 پوائنٹس کمی کے بعد 100 انڈیکس 42,819 پوائنٹس کی سطح پر بند ہوا. دوسری جانب انٹر بینک میں ڈالر 26 پیسے اضافے سے 222 روپے 67 پیسے پر بند ہوا, جبکہ اوپن مارکیٹ پر ڈالر 50 پیسے اضافے سے 229 روپے 50 پیسے پر فروخت ہوا. معاشی ماہرین کے مطابق قرض و سود کی ادائیگیاں درآمدات کے لیے ڈالر کی طلب میں اضافے کے سبب زر مبادلہ ذخائر میں کمی ہو رہی ہے, جس کے اثرات روپے کی قدر اور اسٹاک مارکیٹ پر نظر آ رہے ہیں. کئی صدیوں کا سفر بھی مغل شہزادی نادرہ بانو بیگم کے مقبرے کی عظمت رفتار نہ چھین سکا. سہیل قیصر کی رپورٹ دیکھیے. لاہور میں ایک خلقت حضرت میاں میر کے دربار پر حاضری کے لیے جاتی ہے. اسی درگاہ کے راستے پر ایک پرشکوہ عمارت دیکھنے والوں کی توجہ اپنی جانب مبذول کرا لیتی ہے. شاید بہت کم احباب کو علم ہوگا کہ یہ مغل شہنشاہ نور الدین جہانگیر کی بھتیجی شہزادہ سلطان پرویز کی بیٹی اور مشہور مغل شاہزادے دارا شکوہ کی بیوی نادرہ بانو بیگم کا مقبرہ ہے. وہی دارا شکوہ جو اقتدار کی جنگ میں اپنے سگے بھائی اورنگزیب عالمگیر کے ہاتھوں مارا گیا تھا. جب یہ اورنگزیب کا پلڑا بھاری ہونے لگا اور تو جنگ کی صحبتوں سے تنگ آ کر سفر کی مشکلات اور کٹھن مشکلات اور پھر بیماری کے باعث جو ہیں ان کی جو ہے حالت خراب ہو گئی اور ان کی ڈیتھ ہو گئی راستے میں. اور دوسری روایت یہ ہے کہ شاید انہوں نے ڈر کر اس خوف میں کہ مجھے باندی نہ شکست کے بعد میں اورنگزیب کے دربار میں باندی نہ بنا دیا جائے, انہوں نے زہر کھا دیا. 1659 میں صرف 41 سال کی عمر میں وفات پا جانے والی نادرہ بانو بیگم کی میت کو دارا شکوہ کی خواہش پر آج کے بلوچستان کے ایک علاقے سے لا کر حضرت میاں میر کے دربار کے پہلو میں دفن کیا گیا, تاکہ جو لوگ بھی دربار پر حاضری کے لیے جائیں تو وہ یہاں بھی فاتحہ کے لیے ضرور رکیں. کئی صدیوں بعد بھی اس عمارت میں اس کے شاندار ماضی کی جھلکیاں دکھائی دیتی ہیں. پچھلے دنوں میں اس کی مرمت ہوتی رہی, تقریباً کوئی 1 سال لگا رہا. تو پہلے تو یہ کھنڈرات کی شکل میں تھی, اب یہ بہت بہتر ہے. یہ ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ اپنے دور کی اتنی بڑی شہزادی ہیں یہ, اور آج یہاں پہ کوئی آتا جاتا ہی نہیں ہے. وہی محراب نما بارادریاں, دیدہ زیب نقش و نگار اور ہوادار راہداریاں اس عمارت کی بھی پہچان ہیں. یہ سچ ہے کہ اب مقبرے کی عمارت ماضی جیسی انتہائی پرشکو تو نہیں رہی, لیکن اگر آپ کو کبھی یہاں آنے کا موقع ملے تو آپ اس عمارت میں ایک عجیب سی کشش محسوس کیے بغیر نہیں رہ سکیں گے. ہر چیز سیمیٹری میں, پروپورشن میں, اور سب سے جو پرسنلی مجھے جو فیسینیٹ کرتی ہے, آپ جتنی بھی بڑی بلڈنگ ہوگی مغل, اس کے سامنے آپ اپنا اسکیل نہیں کھوتے ہیں. ہیومن سکیل وہ جتنی بھی ہوگی وہ پروپورشنلی وہ فٹ آتی ہے. بلا شبہ تاریخ کے یہ نقوش ہمارا انمول اور شاندار ورثہ ہیں. یہ تو سچ ہے کہ صدا عیش دوران دکھاتا نہیں, گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں, لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ تاریخ کا ورثہ ہمارے پاس آنے والی نسلوں کی امانت ہوتا ہے, جو ان تک بہترین طریقے سے پہنچانے کی کوششیں ضرور کرتے رہنا چاہیے. کیمرامین ذیشان زاہد کے ساتھ سہیل قیصر, دنیا نیوز, لاہور. اب تک کے لیے اتنا ہی.